कल 8 सितंबर बरोज़ इतवार पीटीआई का जलसा संजानी इस्लामाबाद में जो 2 दफ़ा पहले मनसूख हो चुका है, अब तीसरी दफ़ा देखना यह है कि जलसा मनसूख होता है या होता है, और अगर होता है तो पुरअमन तरीके से इख्तिताम होता है या कुछ और होता है। इसका फ़ैसला कुछ ही घंटों में हो जाएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जो नैब तरामीम आई हैं उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को होगा, और उनके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं वो शायद अब दोनों केसेस वो शायद अपने पाँव पे खड़े ना रह सकें। ये नैब तरामीम का सबसे ज़्यादा फ़ायदा खान साहब को है, लेकिन खान साहब फिर भी गुस्से में हैं, और जेल में जो उन्होंने बात की है मीडिया के लोगों से उसमें उन्होंने फिर इल्ज़ाम लगाया है फ़ौज पे और फ़ौज के सरबराह पे। लेकिन इसके साथ साथ हमारी आज की टॉप स्टोरी होगी वो ये होगी कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुलाखड़ा होगा या मुज़ाकरात होंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से एक वाज़े लाइन ली जा रही है कि जब तक 9 मई के वाक़यात का फ़ैसला नहीं हो जाता पीटीआई के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। लेकिन इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक कमेटी भी बना दी है, जो कमेटी पीटीआई के लीडरान से मिल रही है और मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। लेकिन साथ साथ वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और एहसन इकबाल के बयानात बड़े सख्त हैं, वो कहते हैं कि 9 मई होगा तो पहले उसका फ़ैसला होगा और फिर मुज़ाकरात होंगे। और रॉयटर की एक खबर, रॉयटर दुनिया की बहुत बड़ी न्यूज़ एजेंसी है, उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी के बाद जो DGIC की गिरफ्तारी पाकिस्तान में एक बहुत तारीखी वाक़या है। खान साहब का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जनरल फैज़ के पास से इतनी इन्फॉर्मेशन मिली है कि जो एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि खान साहब का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है, और देखना है आने वाले दिनों में क्या होता है। लेकिन ये है हमारी आज की टॉप स्टोरी। हमारा आज का हॉट इशू होगा पीटीआई जलसा के बारे में और पीटीआई के जो अंदरूनी इख्तिलाफात हैं, और 1 अक्टूबर को जो पीटीआई के इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन ने ये कहा है कि अगर खान साहब 30 सितंबर तक रिहा ना हुए तो वो सड़कों पर होंगे। सड़कों पर होंगे तो क्या बांग्लादेश स्टाइल रेवोल्यूशन या हंगामा होगा यहाँ पे, या किसी और तरीके से, या खान साहब का मिलिट्री ट्रायल होगा मिलिट्री कोर्ट में, जैसा कि आज इंटरनेशनल मीडिया भी कह रहा है। और हमारा एडिटोरियल होगा उस बात पर जो कराची में एक वाक़या हुआ जिसमें कारसाज में 2 बाप और बेटी मोटरसाइकिल सवार जाँ भाग हुए, उसका नतीजा क्या निकला। इसके बावजूद कि बहुत शोर है कि सोशल मीडिया फैसला साजों को मजबूर कर देता है कि वो अपने फैसले बदलें, लेकिन क्या कुछ बदला इस सोशल मीडिया के दबाव के बावजूद, ये हम अपने एडिटोरियल में देखेंगे। तो हमें ज्वाइन किया है राना सनाउल्लाह साहब ने। राना साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। राना साहब ये बताइएगा, हमारा आज की जो टॉप स्टोरी है वो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात हैं, और अपोजिशन में ज़ाहिर है मेजर पार्टी पीटीआई है, तो 2 मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें हम सुन रहे हैं मुस्लिम लीग नून से। एक है गैर मशरूत मुज़ाकरात की, और दूसरी आवाज़ ये है कि बिल्कुल मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए पीटीआई के साथ जब तक कि 9 मई का सच और झूठ सामने नहीं आ जाता। क्या मौक़िफ़ है हुकूमत का, असल मौक़िफ़ क्या है नून लीग का? देखिए, हुकूमत का मौक़िफ़ तो वही है जो प्राइम मिनिस्टर का मौक़िफ़ है। प्राइम मिनिस्टर जो है वो लीड करते हैं फेडरल गवर्नमेंट को, और उन्होंने आज से कोई 15-20 दिन पहले ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस जो हमारे ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के या पीटीआई के दोस्त हैं, इनके बेंचेस पे जाके इनके साथ हाथ मिलाए और हाल वाल पूछा उनका, और वहाँ पे उन्होंने कहा कि भाई हम आपके साथ बैठने को, आपकी बात सुनने को तैयार हैं, आप आएँ, बैठें, बात करें, जो भी मसाइल हैं, जो भी मामलात हैं उनके ऊपर हमें मुल्क की खातर, कौम की खातर जो है वो हमें मिल के बैठना चाहिए। तो उसका जो जवाब वहाँ पे उमर अयूब साहब ने दिया वो भी आपके इल्म में होगा। तो बाकी जहाँ तक यानी कन्फ्यूजन का मामला है, तो जब बानी पीटीआई साहब का मौक़िफ़ जो है वो मुकम्मल कन्फ्यूजन है। एक तरफ वो कहते हैं कि जी मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, फिर दूसरे लम्हे कहते हैं कि जी मैं सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करूँगा, तीसरे लम्हे कहते हैं कि जी मैंने इख्तियार दे दिया है महमूद खान चकज़ई साहब को कि वो जो है वो मिलें और सियासी जमातों से बात करें। साथ ही ये भी कहते हैं कि जी सियासी जमातों से बात करें, लेकिन PMLN से और पीपल्स पार्टी से और हुकूमती इत्तेहाद से हमारी कोई बात नहीं हो सकती।
ہم نے کوئی بات نہیں کرنی. اچھا لیکن تو اب آپ اس میں پھر دیکھیں کہ اس میں کلیئرٹی کیا ہوگی اس میں. یہ بات صحیح ہے، آپ کی کنفیوژن ہے، لیکن کچھ کنفیوژن ہمیں نون لیگ میں بھی نظر آ رہی ہے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر کا موقف، حکومت کا موقف وہی ہے جو پرائم منسٹر کا موقف ہے، اور انہوں نے بات چیت کی بات کی ہے. نواز شریف صاحب کا کیا موقف ہے؟ مسلم لیگ نون کے صدر تو وہ ہیں، ان کا موقف کوئی مختلف ہے؟ دیکھیں میاں نواز شریف کا موقف جو ہے وہ انہوں نے جو بات 21 اکتوبر کو الیکشن سے پہلے جو ہے وہ ایک بہت بڑے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کی تھی، اور اس کے بعد تو پھر دوبارہ تو میرے نہیں علم میں کہ انہوں نے کوئی دوبارہ اس کے اوپر بات کی ہو. تو انہوں نے تو یہاں تک کہا تھا کہ ان کی 40 سالہ سیاسی زندگی کا نچوڑ یہ ہے کہ ملک اس وقت جس معاشی بحران کا شکار ہے، تو انہوں نے سب کا لفظ استعمال کیا تھا. اب سب کے معنی سارے سمجھتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے. انہوں نے کہا تھا کہ سب سر جوڑ کے بیٹھیں اور بیٹھ کے اس ملک کے مسائل کے اوپر کچھ بنیادی فیصلے کریں اور پھر سارے ان فیصلوں کی پابندی کریں. ٹھیک. تو اب اس کے بعد جو ہے وہ پھر اور کس قسم کی جو ہے وہ کوئی لیکن اگر آگے سے میں ہر وقت آپ کا نام لے کے کہوں کہ جی میں تو ان کو سمجھتا کچھ نہیں ہوں، میں تو ان سے بات نہیں کرنی چاہتا، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو پھر آپ کا پھر جواب کیا ہوگا اچھا آگے سے؟ اس میں ہر وقت تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ نہیں جی میں بات کرنی چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، لیکن جو پی ٹی آئی کا موقف ہے وہ کہتے ہیں کہ عمران خان پہ جھوٹے کیسز ہیں، وہ ختم کیے جائیں، ان کو جیل سے رہا کیا جائے تو پھر مذاکرات حکومت سے ہو سکتے ہیں. دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں نیب ترامیم کے بارے میں جو حکومتی موقف تھا اس کو مان لیا اپنے فیصلے میں، اور اس پہ ایک رائے یہ آئی ہے کہ توشہ خانہ کیسز اور 190 ملین پاؤنڈ کا جو القادر یونیورسٹی کا کیس ہے، دونوں سے خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا. تو جب یہ ان کیسز سے ریلیف مل جائے گا خان صاحب کو، تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات شروع ہو سکیں گے، یا ریلیف ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ دیکھیں جی اب ان کیسز کی اس وقت جو موجودہ پوزیشن ہے اس کے متعلق مجھے کوئی پوری ڈیٹیل میں معلوم نہیں ہے، لیکن بہرحال جو نیب کے متعلق یہ موقف تھا ہمارا بھی اور دوسری سیاسی جماعتوں کا بھی اور ماسوائے پی ٹی آئی کے تقریباً سبھی سیاستدانوں کا، اور پھر کورٹس کا، سپریم کورٹ کا، ہائی کورٹس کا، کہ یہ ایک کالا قانون ہے. تو اس میں جو دفعات ایسی تھیں کہ جو کہ بالکل جو ہے وہ یک طرفہ تھیں اور احتسال ان سے ہو سکتا تھا، جھوٹے مقدمے قائم ہو سکتے تھے اور لوگوں کو وکٹمائز کیا جا سکتا تھا، لیکن تو ان کو جو ہے وہ تھرو امینڈمنٹس ان کے لیکن اس کا جو ہے وہ فائدہ دور کیا گیا تھا. اس کا فائدہ تو عمران خان کو ہوگا. جی بالکل، جب وہ امینڈمنٹس جو ہے وہ اب برقرار ہیں تو اس میں سب سے بڑا فائدہ تو یہی ہے کہ کہاں 90 دن اور کہاں 30 دن. ٹھیک ہے، تو وہ تو صحیح ہے، ان لیکن کی اب سب یہ سے بڑا تو فائدہ یہی ہے. جو میجر کیسز ہیں ان کے خلاف، توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کا القادر یونیورسٹی کا، وہ تو اڑ جائیں گے اسی بنیاد پہ کہ یہ قانون آ گیا. دیکھیں اب توشہ خانہ کے جو کیسز ہیں ان کی مالیت کا مجھے اندازہ نہیں ہے کہ whether that is less than 50 کروڑ اور above that. تو اگر لیس دین دیٹ ہوئے تو پھر تو بالکل ہٹ ہوگا. جی، تو اگر نہ بھی ہوا تو صرف قیمت کا جھگڑا رہے گا نا، یہ تو نہیں ہوگا کہ غلط کام کیا. اور 190 ملین پاؤنڈ القادر یونیورسٹی بہت بڑا کیس آپ تو سمجھ رہے تھے ہے، وہ تو آپ نے خود ہی کہنا چاہیے سہولت کاری کر دی خان صاحب کی. نہیں سہولت نہیں، خان صاحب کی تو پٹیشن ادروائز تھی، وہ تو خارج ہوئی ہے. جی نہیں، ہم نے لیکن یہ تو آپ نے دیکھیں سپورٹ یہ کی، امینڈمنٹس آپ جو نے. ہیں یہ امینڈمنٹس پارلیمنٹ نے کی. جی بالکل. یہ امینڈمنٹس جو ہے تو یہ خان صاحب کے پارلیمنٹ نے فائدے کے کی لیے ہیں ہیں اور آپ نے. پارلیمنٹ کی نہیں میرا نہیں دیکھیں اس سے ان امینڈمنٹ سے وکٹیمائز تو کسی کو نہیں کیا جا سکے گا، لیکن جو کیس آئین اور قانون کے مطابق ہے وہ تو چلے گا.
اچھا، جو آئین اور قانون کے مطابق اس میں یہ استثناء دے دیا گیا نا کہ کیبنٹ جو ڈیسیجن لے گی اس پہ نیب کے جو اختیارات ہیں وہ محدود کر دیے گئے ہیں، اور القادر 190 ملین پاؤنڈ والا تو کیبنٹ نے منظوری دی تھی نا۔ لیکن کیبنٹ کے لوگوں کا جو میری انفارمیشن ہے، وہ کیبنٹ کے لوگوں نے بیانات دیے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے وہ بتایا ہی نہیں گیا، کیبنٹ سے دھوکہ کیا گیا، چیٹ کیا کیبنٹ کو پرائم منسٹر نے ود دی ہیلپ آف شہزاد اکبر۔